अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, QAS हेल्थ सेगमेंट में मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर यार माडा। नाज़रीन, अच्छी सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा का होना बहुत ज़रूरी है। अच्छी ग़िज़ा के होने के साथ साथ हमें मेंटली तौर पे भी फ़िट रहना बहुत ज़रूरी है। अक्सर लोग चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं, गुस्सा कर जाते हैं। तो इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मिस आमना इफ्तिखार मौजूद हैं, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, उसके साथ साथ ईटिंग डिसऑर्डर स्पेशलिस्ट भी हैं। तो वेलकम करते हैं मिस आमना इफ्तिखार, वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल। अच्छा मिस, ये भी बताइएगा कि अक्सर लोग जो है ना वो लोग चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं, तो उसकी क्या वजूहत होती हैं? सबसे पहले इसमें मैं ये कहूँगी कि देखिए, जब बुखार होता है तो बुखार एक बीमारी नहीं होता। बुखार हमें बता रहा होता है या फीवर हमें बता रहा होता है कि आपके जिस्म में कोई और ख़राबी आई है, कोई और बीमारी ने हमला किया है, जिसके बाद आपके बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है। मतलब वो सिग्नल दे रहा है कि आप अपनी तरफ मुतवज्जा हो कि आपके जिस्म में कुछ गलत चल रहा है। जब हम नफ्सियात की बात करते हैं या हम साइकोलॉजी की बात करते हैं, तो जिन लोगों के अंदर चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा पाया जाता है या जो लोग छोटी छोटी बातों को बहुत ज़्यादा महसूस करते हैं, उसके ऊपर उनका एक रद्द अमल जो होता है वो बड़ा शदीद होता है आम लोगों की निस्बत। तो पहली चीज़ हमें यहाँ पर ये समझनी है कि ये हमें सिग्नल दे रहा है कि उनके अंदर कुछ स्ट्रेसर्स है, उनके अंदर कुछ परेशानी है, कुछ चीज़ों को वो हल नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से उनके रवैये के अंदर जो है वो चिड़चिड़ापन आ गया। अब हमें किस तरह पता चलता है कि अगला एक शख्स जो है वो चिड़चिड़ेपन का शिकार है? आप उसको कोई काम जाके कहते हैं, वो फ़ौरन आगे से आपको जैसे काट का खाने को पड़ता है और वो जवाब देता है कि मेरे से नहीं होता, किसी और से जाके कहते। या हम बाहर निकले, आप देखें अक्सर औकात हम शॉपिंग मॉल्स में चले जाए, आप गाड़ी पार्क करने के लिए जाते हैं ना, तो हर एक की कोशिश होती है मैं उससे पहले अपनी गाड़ी जो है वो लगा लूँ। हम सिग्नल्स पे खड़े हो तो लोग अपनी लाइन छोड़ के दूसरों की लाइन में घुस जाते हैं। ये वो बेचैनी है जो हमें बता रही होती है कि कहीं ना कहीं वो अपने अंदर कुछ ऐसे मसाइल का शिकार है जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के होते हैं। वो आपके कामकाज से मुतल्लिक हो सकते हैं, वो आपकी घरेलू मामलात हो सकते हैं, और वो बहुत ज़रूरी जो आजकल एक माशी बहरान चल रहा है उसके मुतल्लिक हो सकते हैं। अब चिड़चिड़ापन वैसे ही है जैसे बुखार है, वो किसी और हमें परेशानी का सबब बता रहा होता है कि उसको पहले हल करें। जब आप उस स्ट्रेस को हल कर लेते हैं तो खुद ब खुद आप देखें कि इन लोगों के अंदर जो चिड़चिड़ापन आ रहा होता है वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। अच्छा मिस, ये भी बताइएगा, अक्सर लोग ये ज़हनी दबाव का, चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं, ज़्यादा गुस्सा करते हैं, तो अक्सर लोग जो है ना वो इसको बीमारी नहीं समझ रहे होते हैं कि ये बीमारी नहीं है, डिज़ीज़ नहीं है, बहुत देर हो चुकी होती है बड़ी, उसके बाद उनको पता चलता है कि ये डिज़ीज़ है, फिर वो साइकोलॉजिस्ट के पास भी जाते हैं। तो क्या आप समझती हैं कि किस वक्त इसका डायग्नोस होना ज़रूरी है? देखिए, यही जिस तरह मैं बात कर रही हूँ कि जब लोगों के अंदर चिड़चिड़ापन ज़्यादा आ जाता है तो अगली स्टेज आती है कि वो गुस्सा ज़्यादा करना शुरू हो जाते हैं। चिड़चिड़ापन होता है आवाज़ारी, आप किसी भी जगह पर, किसी भी रोल में, किसी भी सिचुएशन में खुश नहीं है। खुशी ना खुश होने के बाद अगली स्टेज आ जाती है जब आप दूसरों के लिए और दूसरे आपके लिए नापसंदीदा होना शुरू हो जाते हैं। मतलब आपके जज्बात में गुस्सा आना शुरू हो जाता है, आपके जज्बात में शिद्दत आना शुरू हो जाती है। और हमारे यहाँ गुस्से का इजहार ज़्यादातर हम वर्बली कर रहे होते हैं। वर्बली के बाद कुछ लोग होते हैं वो दरवाजे मार रहे होते हैं, चीज़ें तोड़ फोड़ रहे होते हैं, इधर फेंका उधर फेंका। अब गुस्सा हमारा एक बड़ा स्ट्रॉन्ग इमोशन होता है, लेकिन वो नेगेटिव है। गुस्सा तकरीबन हम सबको आता है, वो एक नॉर्मल इमोशन होता है, लेकिन जब उसकी शिद्दत ज़्यादा हो जाती है और वो बार बार आना शुरू हो जाता है, फिर हम कहते हैं अभी अब नॉर्मल होना शुरू हो गया। अब गुस्से की हालत में अक्सर औकात आपने देखा है हम दूसरों की बहुत ज़्यादा इंसल्ट कर देते हैं, हम इस तरह के सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर देते हैं जिससे आपके एक सोशल पर्सनल रिलेशनशिप जो होते हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाता है। और ज़्यादा शदीद गुस्सा अगर किसी फ़िज़िकल फॉर्म में आते हैं तो आप आजकल अगर सोशल मीडिया उठा के देखें तो हर जगह पर इतनी ज़्यादा अदम बर्दाश्त आ गई है कि लोग एक दूसरे को नुकसान पहुंचाना भी जो है वो भी शुरू कर देते हैं। अब गुस्से को कंट्रोल कैसे करना है? पहले तो ये समझना है कि मुझे गुस्सा आ क्यों रहा है। जब तक मुझे उसकी रूट कॉज नहीं पता होगी कि मुझे किस वजह से गुस्सा आ रहा है, हम उसको हल नहीं कर सकते। वो ऐसे ही जैसे एक दरख्त के पत्ते ख़राब हो जाए तो हम पत्ते और शाखें काटते रहे, ना कि उसकी जड़ पे काम करें कि वो पत्ते ख़राब ही क्यों होते हैं। तो गुस्सा बुनियादी तौर पर दो वजूहात से आता है। एक, उन सिचुएशंस में ज़्यादा हमें गुस्सा आता है जहाँ हमारा कंट्रोल नहीं होता, लैक ऑफ कंट्रोल। जैसे आप काम की जगह पर है या घर में कोई ऐसे मामलात हो गए या दोस्त अहबाब के साथ ऐसे मामलात हो गए जहाँ पर आपका कंट्रोल नहीं है, वहाँ पे आप गुस्से में आना शुरू हो जाते हैं। दूसरी वजह होती है जहाँ पर हमें नाकामी का डर आ रहा होता है, जहाँ पर हमें एक फेलियर का खौफ होता है, वहाँ पर हमें गुस्से का इजहार करना शुरू हो जाता है। जैसे ही आपने गुस्सा किया होता है, पहले हमें एक उसका फ़ायदा ये होता है, लोग फ़ौरन आपकी तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं।
آپ کام پہ غصہ کریں گے تو آپ کے جو نیچے کام کرنے والا عملہ ہوتا ہے وہ آپ کی بات ماننا شروع کر دیتا ہے کہ سر نے یا میڈم نے زیادہ غصہ کرنا ہے تو بات مان لیں. شروع میں وہ فائدہ دیتا ہے، لیکن جب آپ کی وہ عادت بن جاتی ہے پھر اس کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اور بالکل ایز اے کلینکل سائیکالوجسٹ ہم نے دیکھا ہے کہ صرف غصے کی وجہ سے ہمارے پورے ایک معاشرتی نظام میں بہت سارے بگاڑ پیدا ہو جاتے ہیں، رشتے اس سے خراب ہو جاتے ہیں، نوکری پہ جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے مسئلے مسائل آ جاتے ہیں، اور اگر ہم باہر نکل کے دیکھیں تو سڑکوں پہ اکثر لڑائی جھگڑے بھی ہمارے غصے کی وجہ سے آ رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کو حل کرنا، مینیج کرنا بہت ضروری ہے. پہلے اس کو سمجھیں پھر ہم اس کے حل کی طرف جو ہے وہ جاتے ہیں. اسلامک پرسپیکٹیو سے دیکھیں، اسلام ہمیں غصہ جو ہے نا اس سے باہر نکلنے کا درس دیتا ہے، صبر کا درس دیتا ہے. اللہ تعالیٰ وہ فرماتے ہیں کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. تو اسلامک پرسپیکٹیو ویو سے یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہمیں اسلام جو ہے وہ اس چیز کا درس دیتا ہے. تو بینگ اے مسلم اور ہماری جو ثقافت ہے وہ بھی ہمیں اس چیز کا درس دیتی ہے. گھروں میں پیرنٹس جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو اس والے سے کیا تلقین کر سکتے ہیں، اس والے سے کیا کام کر سکتے ہیں، بچوں پیرنٹس کا کیا رول ہونا چاہیے وہ بتائیں. ہمارے پاس اکثر اوقات نا پیرنٹس بچوں کو لے کر آتے ہیں کہ یہ ضد بہت کرتا ہے، بچوں کے اندر غصہ بہت زیادہ آ گیا ہے، دوسروں کی بات نہیں سنتے ہیں. وہاں پر میں بچوں کا سیشن نہیں کرتی ہوں، یا وہاں پر میں بچوں کے ساتھ کم کام کرتی ہوں اور میں ان والدین کے ساتھ زیادہ بات کرتی ہوں. آپ دیکھیں پچھلے کچھ سالوں میں ہمارے ایک بڑا میجر لائف سٹائل چینج آیا ہے. اکثر گھروں میں دیکھا گیا ہے کہ آپ کی دونوں پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ جابس کرتے ہیں. اب جب آپ جاب کر رہے ہو تو ایک تو آپ کا اسٹریسرز آپ کے کام سے متعلق ہے، آپ کا ایک دباؤ آپ کو کام کی طرف سے مل رہا ہوتا ہے. یہ وہ پیرنٹس ہوتے ہیں جن کا بچوں کے ساتھ پھر ٹائم بہت کم گزرتا ہے، اور غصہ ایک ایسا ہتھیار ہوتا ہے جو والدین کے پاس ہوتا ہے بچوں کو کنٹرول کرنے کے لیے. کبھی کبھی وہ کام کر جاتے ہیں اور کبھی کبھی بچے اس سے مزید خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں والدین کو کہوں گی کہ آپ ایک رول ماڈل ہیں اپنے بچے کے لیے. اگر آپ غصے کا اظہار کریں گے، چاہے آپ کا مقصد اس میں بچے کو کنٹرول کرنا یا اس کو صحیح چیز سکھانا ہے، تو غصہ ایک حل نہیں ہوتا ہے. آپ بچے کے ساتھ ایک کنیکشن ڈیولپ کریں. جب بچہ آپ کی بات سنے گا تو آپ کو غصے کا اظہار بھی نہیں کرنا پڑے گا. تو بحیثیت پیرنٹس پہلے ہم اپنے اندر نرمی لے کر آئے. اور اگر میں اس کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں تو ہمیں بڑے واضح طور پہ کہا گیا کہ غصہ حرام ہے. ہم اس کے تہہ میں جا کے دیکھیں، وہ اس لیے حرام ہے کہ وہ آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ختم کر دیتا ہے. غصے کی حالت میں کوئی بھی کیا گیا اقدام ریلیجیسلی ہم لاء کی طرف سے دیکھیں تو اس کو ہم ویلڈ نہیں کنسیڈر کرتے، کیونکہ اس ٹائم آپ ایموشنل فیز میں ہوتے ہو، آپ لاجیکل بہت کم ہوتے ہو. تو اس لیے غصے کو ہم ریلیجیسلی بھی ڈسکریج کرتے ہیں کہ غصے کو کنٹرول کرنا، آپ کے نفس کو کنٹرول کرنا ہے، جس کا بہت اجر ملتا ہے. ہم سائیکالوجی کی بھی بات کریں تو جتنا آپ کو اپنی ڈرائیوز کے اوپر، آپ کے ایموشنز کے اوپر کنٹرول ہوگا اتنے آپ کامیاب رہیں گے. اور یہی سائنس کا بھی اصول ہے کہ جب چیزیں ایکسٹریم میں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ غلط ہوتی ہے، اس کے ہمیشہ نیگیٹو کانسیکوینسز ہوتے ہیں. بحیثیت قوم ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آج دیکھا جائے تو ہم سگنلز کراس کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے اندر برداشت نہیں ہے، ہم سگنلز کراس کر کے ایک دوسرے اس ایکسیڈنٹ کا بھی خطرہ ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں بحیثیت قوم ہمیں کس قسم کا کردار ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیے، میں اس میں ایک چیز ہر پلیٹ فارم پہ بات ضرور کرتی ہوں، میانہ روی. میں سمجھتی ہوں کہ ہر ایک کے اوپر ایک ذہنی دباؤ ہوتا ہے. ہم بہت ساری زندگی میں مشکل حالات میں سے گزر رہے ہوتے ہیں. ہر بندہ ایک اپنے لیول پر کہیں نہ کہیں بہت ساری چیزوں کے ساتھ سٹرگل کر رہا ہوتا ہے. لیکن غصہ، چڑچڑاپن، شدت پسندی یہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہمارے لیے بہت سارے اور مسائل پیدا کر دیتا ہے. تو اگر ہم ایک قوم کی حیثیت سے اپنے آپ کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا چاہتے ہیں، یا جو ہمارے اندر خامیاں ہیں ہم ان کو صحیح کرنا چاہتے ہیں، درست کرنا چاہتے ہیں، تو میں ایک چیز کہوں گی کہ اپنی زندگیوں میں اعتدال لانا شروع کریں، اپنے رویوں میں نرمی لانا شروع کریں، دوسروں کو گنجائش دیں. جب آپ دوسروں کو موقع دیتے ہیں، دوسروں کو گنجائش دیتے ہیں، اپنے اندر فلیکسیبلٹی لاتے ہیں، تو آپ خود دیکھیں گے کہ بہت سارے مسائل خود بخود ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو ناظرین، آج کے جو اس پروگرام کا وقت جو اختتام کو پہنچتا ہے، مس آپ جاتے ہوئے ایک چھوٹا سا میسیج بتائیے. بس میں اینڈ پہ یہی کہوں گی کہ ہر چیز میں میانہ روی اختیار کریں. وہ آپ کے جذبات ہے، وہ آپ کی سوچ ہے، وہ آپ کے رویے ہے، ہر چیز اعتدال میں اچھی لگتی ہے. آپ بہت اچھا کھانا بنائیں اور اس میں بہت زیادہ نمک ڈال دیں، یا آپ چائے کے ہم بہت شوقین ہوتے ہیں، چائے میں بہت زیادہ میٹھا ڈال دیں تو اس کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے. اسی طرح زندگی میں ہر چیز کو اعتدال میں رکھیں تاکہ ہم اس کی خوبصورتی کو انجوائے کر سکیں. زندگی کو پرسکون بنانے کے لیے اپنی زندگیوں
بیماریوں میں اعتدال، متوازن میانہ روی اختیار کرنا ضروری ہے۔ اپنے ہوسٹ ڈاکٹر یارماڈا کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔